मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से, जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है, जो राज़िक है, मालिक है, गफूर रहीम है, तो हर चीज़ों को रोज़ी देता है। आप कह दीजिए, ऐ मेरे माबूद, ऐ तमाम जहान के मालिक, तू जिसे चाहे बादशाही दे और जिससे चाहे सल्तनत छीन ले, और तू जिसे चाहे इज़्ज़त दे और जिसे चाहे ज़िल्लत दे। तेरे ही हाथ में सब भलाइयाँ हैं, बेशक तू हर चीज़ पर कादिर है। तू ही रात को दिन में दाखिल करता है और दिन को रात में ले जाता है। तू ही बेजान से जानदार पैदा करता है और तू ही जानदार से बेजान पैदा करता है। तू ही है कि जिसे चाहता है बेशुमार रोज़ी देता है। मोमिनों को चाहिए कि ईमान वालों को छोड़कर काफिरों को अपना दोस्त बनाएं, और जो ऐसा करेगा वो अल्लाह ताला की किसी हमायत में नहीं, मगर ये कि इनके शर से इस तरह बचाव मकसूद हो। और अल्लाह ताला खुद तुम्हें अपनी ज़ात से डरा रहा है और अल्लाह ताला ही की तरफ लौट जाना है। कह दिए कि खा तुम अपने सीनों की बातें ज़ाहिर करो, अल्लाह ताला सबको जानता है। आसमानों और ज़मीनों में जो कुछ है सब उसे मालूम है, और अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। जिस दिन हर नफ्स शख्स अपनी की हुई नेकियों को और अपनी की हुई बुराइयों को मौजूद पा लेगा, आरज़ू करेगा कि काश इसके और बुराइयों के दरमियान बहुत ही दूरी होती। अल्लाह ताला तुम्हें अपनी ज़ात से डरा रहा है, और अल्लाह ताला अपने बंदों पर बड़ा ही मेहरबान है। कह दीजिए, अगर तुम अल्लाह ताला से मोहब्बत रखते हो तो मेरी ताबेदारी करो, खुद अल्लाह ताला तुमसे मोहब्बत करेगा और तुम्हारे गुनाह माफ़ फरमा देगा। और अल्लाह ताला बड़ा बख्शने वाला, बड़ा मेहरबान है। कह दीजिए कि अल्लाह ताला और रसूल की अताअत करो। अगर ये मुँह फेर लें तो बेशक अल्लाह ताला काफिरों को दोस्त नहीं रखता। बेशक अल्लाह ताला ने तमाम जहान के लोगों में से आदम को और नूह को और इब्राहीम के ख़ानदान और इमरान के ख़ानदान का इंतखाब फरमा लिया कि ये सब आपस में एक दूसरे की नस्ल से हैं, और अल्लाह ताला सुनता जानता है। जब इमरान की बीवी ने कहा, ऐ मेरे रब, मेरे पेट में जो कुछ है उसे मैंने तेरे नाम आज़ाद करने की नज़र मानी, तो तू मेरी तरफ से कबूल फरमा। यकीनन तू खूब सुनने वाला और पूरी तरह जानने वाला है। जब बच्ची दौलत हुई तो कहने लगी कि परवरदिगार, मुझे तो लड़की हुई। अल्लाह ताला को खूब मालूम है कि क्या औलाद हुई है, और लड़का लड़की जैसा नहीं। मैंने उसका नाम मरियम रखा। मैं उसे और उसकी औलाद को शैतान मरदूद से तेरी पनाह में देती हूँ। बस उसे उसके परवरदिगार ने अच्छी तरह कबूल फरमाया और उसे बेहतरीन परवरिश दी। इसकी खैर खबर लेने वाला ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम को बनाया। जब कभी ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम इनके हुजरे में जाते, उनके पास रोज़ी रखी हुई पाते। वो पूछते, ऐ मरियम, ये रोज़ी तुम्हारे पास कहाँ से आई? वो जवाब देती कि ये अल्लाह ताला के पास से है। बेशक अल्लाह ताला जिसे चाहे बेशुमार रोज़ी दे। उसी जगह ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम ने अपने रब से दुआ की, कहा, ऐ मेरे परवरदिगार, मुझे अपने पास से पाकीज़ा औलाद अता फरमा। बेशक तू दुआ का सुनने वाला है।
بس فرشتوں نے اسے آواز دی جب کہ وہ حجرے میں کھڑے نماز پڑھ رہے تھے، اللہ تعالیٰ تجھے یحییٰ کی خوشخبری دیتا ہے جو اللہ تعالیٰ کے کلمہ کی تصدیق کرنے والا، سردار، عورتوں سے بے رغبت اور نبی ہے۔ نیک لوگوں میں سے کہنے لگے، اے میرے رب میرے ہاں بچہ کیسے ہوگا؟ میں بالکل بوڑھا ہو گیا ہوں اور میری بیوی بانجھ ہے۔ فرمایا، اسی طرح اللہ تعالیٰ جو چاہے کرتا ہے۔ کہنے لگے، پروردگار میرے لیے اس کی کوئی نشانی مقرر کر دے۔ فرمایا، نشانی یہ ہے کہ 3 دن تک تو لوگوں سے بات نہ کر سکے گا، صرف اشارے سے سمجھائے گا۔ تو اپنے رب کا ذکر کثرت سے کر اور صبح و شام اسی کی تسبیح بیان کرتا رہ۔ اور جب فرشتوں نے کہا، اے مریم، اللہ تعالیٰ نے تجھے برگزیدہ کر لیا اور تجھے پاک کر دیا اور سارے جہاں کی عورتوں میں سے تیرا انتخاب کر لیا۔ اے مریم، تو اپنے رب کی اطاعت کر اور سجدہ کر اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کر۔ یہ غیب کی خبروں میں سے ہے جسے ہم تیری طرف وحی سے پہنچاتے ہیں۔ تو ان کے پاس نہ تھا جب کہ وہ اپنے قلم ڈال رہے تھے کہ مریم کو ان میں سے کون پالے گا، اور تو ان کے جگڑنے کے وقت ان کے پاس تھا۔ جب فرشتوں نے کہا، اے مریم، اللہ تعالیٰ تجھے اپنے ایک کلمے کی خوشخبری دیتا ہے جس کا نام مسیح بن مریم ہے، جو دنیا اور آخرت میں ذی عزت ہے، اور وہ میرے مقربین میں سے ہے۔ وہ لوگوں سے اپنے گہوارے میں باتیں کرے گا اور ادھیڑ عمر میں بھی اور نیک لوگوں میں سے بھی ہوگا۔ کہنے لگی، الہی مجھے لڑکا کیسے ہوگا، حالانکہ مجھے تو کسی انسان نے ہاتھ بھی نہیں لگایا۔ فرشتے نے کہا، اسی طرح اللہ تعالیٰ جو چاہے پیدا کرتا ہے۔ جب کبھی وہ کسی کام کو کرنا چاہتا ہے تو صرف یہ کہہ دیتا ہے کہ ہو جا تو وہ ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اسے لکھنا اور حکمت اور تورات اور انجیل سکھائے گا، اور وہ بنی اسرائیل کی طرف رسول ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کہ میں تمہارے پاس تمہارے رب کی نشانیاں لایا ہوں۔ میں تمہارے لیے پرندے کی شکل کی طرح مٹی کا پرندہ بناتا ہوں، پھر اس میں پھونک مارتا ہوں تو وہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے پرندہ بن جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے میں مادر ذات اندھے کو اور کوڑی کو اچھا کر دیتا ہوں اور مردے کو جلا دیتا ہوں، اور جو کچھ تم کھاؤ اور جو اپنے گھروں میں ذخیرہ کرو تمہیں بتا دیتا ہوں۔ اس میں تمہارے لیے بڑی نشانی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ، ماشاء اللہ۔